अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, वेलकम टू किताब नगरी यूट्यूब चैनल किताबों की नगरी में खुश आमदीद। मैं हूं आपकी होस्ट इकरा यासीन और आज मैं आपके लिए लेकर आई हूं ईशा गिल की कलम से तहरीर करदा नावल तिलिस्मे याकूत के एपिसोड नंबर 8 को लेकर। इस एपिसोड को स्टार्ट करने से पहले जल्दी से कर लीजिए चैनल को सब्सक्राइब, वीडियो को लाइक और क्लिक कर लीजिए बेल आइकन को। अब आते हैं एपिसोड की जानिब। कोहचा पहाड़ के दर पर खड़ी वो आसपास के छोटे छोटे पहाड़ों का नज़ारा करने लगी। कुछ छोटे बच्चे और खूबसूरत लड़कियां उसे पथरीली ज़मीन पर अपने अपने कोहचा कल्बा के करीब नजर आए। पहाड़ों पर हल्की हल्की बर्फ़ पड़ी हुई थी, जिन्हें देखकर उसकी आंखें शाद हो गईं। अच्छा सुनो, यहाँ मौजूद कनीज़ों यानी तुम लोगों में से किसी की शादी नहीं हुई क्या? इतनी छोटी छोटी उम्र की लड़कियाँ कल से वो देख रही थी तो उसे पूछने का ख्याल आ गया। होती हैं, मगर इस वक्त कोशक में जितनी भी लड़कियाँ हैं सब काइब कवारी लड़की पाकीज़ा पाक दामन दोशीज़ा हैं, हत्ता कि मलिका भी, एक कनीज़ ने जवाब दिया। मैं तो अपने कुमार राजकुमार का इंतज़ार कर रही हूँ, काश वो आए, दूसरी कनीज़ हसरत भरे लहजे में बोली, जिस पर पहली खिलखिलाकर हंस पड़ी थी। ओह मेरी कन्या लड़की, तुम और तुम्हारे ख्वाब, पहली ने उसकी गाल हल्के से खींचते हुए शरारती लहजे में कहा। मलिका ने अभी तक शादी क्यों नहीं की? क्या तुम लोगों के यहाँ मर्दों की कमी है? संजबील ने मतानत से बारी बारी दोनों को देखते हुए पूछा, मगर उसे क्या पता था कि उसकी ये बात किसी हद तक सच निकलेगी। हाँ, मर्दों की कमी तो है ही, लेकिन यहाँ ज़्यादातर लड़कियाँ पैदा होती हैं, मगर मलिका ने शादी अपनी मर्ज़ी से नहीं की। वो शायद आपका इंतज़ार कर रही थी। तो दोनों जितना जानती थी बता दिया, जबकि संजबिल समझ गई कि कहिला जब तक अपनी का इंसाफ, अपने अजीज़ों की रिहाई और शाथा की मात नहीं मिलेगी, तब तक वो अपनी नई ज़िंदगी की शुरुआत नहीं करेगी। शादी के जिक्र से उसे शिद्दत से अफगन याद आया। मुझे अफगन से मिलना है, खुद से कहती वो कोशक में चली आई और कहिला के सामने अफगन से मिलने की ख्वाहिश जाहिर की। देखो संजबील, मैं तुम्हें अफगन से मिलने की इजाज़त दे तो दूँ, मगर लेकिन एक शर्त पर, कि तुम उसे अपने जाने के मतलब कुछ नहीं बताओगी, वरना वो तुम्हें रोकेगा और मैं नहीं चाहती कि तुम कमज़ोर पड़ो। तुम्हें हर हाल में ख़ुद को मजबूत रखना है, वरना ना तुम्हारी दुनिया बदलेगी, ना ही सहरा के हालात, और ना ही मेरे दिल की उदासी। मजबूर कहिला भी थी कि उसे इंसाफ और अमन चाहिए था, मजबूर संजबील भी थी कि उसे अफगन और अपनी दुनिया चाहिए थी, और मजबूर सहराई खलकत भी थी कि उन्हें आज़ादी चाहिए थी, वो भी शाथा से। जाने से पहले मिल लेना उससे। और सुनो, ये लिबास तुम पर बहुत अच्छा लग रहा है। नाग महल में ऐसे लिबास ही पहने जाते हैं, इसलिए कि तुम्हारे लिए तैयार करवाया। जाने से पहले कुछ चीज़ें मज़ीद तुम्हें पहनाई जाएंगी। जो कहिला पता नहीं क्या क्या बोल रही थी, जबकि वो तो अफगन के बारे में सोचने लगी। जाने में अभी वक्त था और ये वक्त काटना उसके लिए बहुत मुश्किल था। तब तक के लिए वो कनीज़ों के साथ महल का अंदरूनी हिस्सा देखने लगी। महल था तो बहुत ही शानदार, मगर उसे रास्तों की कुछ समझ नहीं आ रही थी कि कहाँ से दाखिल हो रही थी, कहाँ से निकल रही थी। इतने बड़े महल के रास्ते तो सिर्फ वहाँ रहने वालों को ही अजबर होते, उसे तो ये भूल भुलैया ही लगे। हाँ, लेकिन इस दौरान भी वो देखती रही कि अफगन का कमरा कहीं से दिखाई दे जाए तो वह जहन में रख ले, मगर या तो उन्होंने उस रास्ते का रुख ही नहीं किया था, या फिर संजबील की नज़रों के सामने से गुजरने के बावजूद भी वह पहचान नहीं पाई थी, क्योंकि इतनी तो राहदारियाँ थीं और सब कमरों के दरवाजे एक से थे। आखिर वह तंग आने लगी और अदब दिलचस्पी से सब देखती उन्हीं करीज़ों के साथ वापस कहिला की तरफ लौटी, मगर कहिला का चेहरा कुछ बुझा बुझा सा था, जिसकी वजह भी उसे जल्द मालूम हो गई थी। बाहर मौसम काफ़ी ख़राब हो चुका है, बारिश ज़ोरों पर है, इसलिए तुम आज नहीं जा सकोगी। जिस तरह बारिश बरस रही है, जल्द थमने का नाम नहीं लेगी, और सर्दी अपनी इंतहा को छू रही है, जो तो हमारी बर्दाश्त से बाहर होगी। सो रात तक अगर बारिश रुक भी जाए तो आज जाना मुनासिब नहीं होगा। कहिला शदीद मायूसी से गोया हुई। ओह, वो सिवाय ओह के और कुछ कह ना सकी। तुम लिबास तब्दील कर लो, कहलील तुम्हें तुम्हारा मनपसंद लिबास थमा देगी, और भी किसी चीज़ की ज़रूरत हो तो इससे कह देना। कहिला अपनी बात कहकर वापस पलट गई तो संजबील भी अपने कमरे में चली आई, मगर कमरे में आकर ग्लास डोर से जब बाहर झांका तो मालूम हुआ कि बाहर रोशनी की जगह अंधेरे ने ले लिए। ये नावल आप किताब नगरी यूट्यूब चैनल पर पढ़ और सुन रहे हैं। शाम हो रही थी, मगर नॉर्मल मौसम में शामों में भी इतना अंधेरा नहीं होता था जितना आज मौसम खराबी की वजह बायस था। बादलों ने ऐसा काला साया किया हुआ था कि कुछ ठीक से दिखाई नहीं दे रहा था, सिवाय परिंदों वाले दरख्तों के, जिन पर घोंसलों के ऊपर नन्ही लाइट्स फिक्स थीं, मगर परिंदे भी इस मौसम में घोंसलों में दुबके बैठे थे, दिखाई नहीं दे रहे थे, सिवाय उनके जो टहनियों पर लटके पिंजरों में मौजूद थे। एक बात उसे बहुत हैरान किए हुई थी कि यहाँ इतनी सर्दी में परिंदे जिंदा कैसे रह लेते थे। उसने हल्का सा ग्लास डोर को धकेला और हवा को अपने जिस्म पर महसूस करने लगी। उस हवा के साथ नमी भी थी जो बारिश के पानी से पैदा हो रही थी। आज जब अफगन से मिलने गई थी तो उसने बिल्कुल ऐसा ही एक ग्लास डोर उसके कमरे में भी देखा, जहाँ से बाग का खूबसूरत मंजर दिखाई देता था। एक ख्याल सा उसके दिल में आया कि जब दोनों के कमरों में बाग की जानिब निकलने का दरवाज़ा मौजूद है तो क्यों ना वो यहाँ से उसके कमरे तक पहुँच जाए, मगर वो ये सिर्फ सोच कर रह गई, क्योंकि इतनी बारिश में जो ओलों के साथ बरस रही थी उसमें वो इतने बड़े बाग में खज्जल होती रहती। सो तो वैसे भी अफगन के कमरे का रास्ता मालूम नहीं था। कनीज़ पता नहीं किन भूल भुलैयों से लेकर गई थी, और तो फिर कैसे अंदाज़ा लगा लेती कि ग्लास डोर किस तरफ को मिलेगा। खैर,
اندازہ تو وہ تب لگاتے جب وہ بارش میں بھیگنے کے موڈ میں ہوتی۔ ابھی تو بس اس نے اپنا ہاتھ دروازے کے پار کر کے اپنی ہتھیلی پھیلائی تو برف کے چھوٹے چھوٹے ٹکڑے اولے اس کی ہتھیلی میں جمع ہونے لگے۔ ایک بار پھر اسے افغان یاد آ گیا، مگر وہ چھوٹا افغان جس پر وہ بچپن میں یہ ٹکڑے برسایا کرتی تھی۔ نہ کیا کرو زیب، اتنے برے لگتے ہیں۔ افغان ہاتھوں کو چہرے کے سامنے پھیلا کر اس کے وار سے بچنے کی کوشش کرتا رہتا۔ ماروں گی تو ظاہر لگیں گی، وہ بھی باز آئے بغیر جمع کر کے مارتی رہتی۔ مگر ایسی بارش اس کی زندگی میں کوئی 2-3 بار ہی آئی تھی، اور اب جب ایک بار پھر سے آئی تھی تو وہ چاہ کر بھی یہ کھیل اس کے ساتھ نہیں کھیل سکتی تھی، کیونکہ افغان اس کے پاس ہوتے ہوئے بھی پاس نہیں تھا۔ شہزادی، آپ لباس تبدیل نہیں کریں گی؟ کہلیل نے جو کب سے اسے دیکھ رہی تھی آخر مخاطب کر ہی لیا۔ ہاں بس کر رہی، کھوئے کھوئے سے انداز میں اس نے جواب دیا تھا۔ میں نے آپ کا سرخ لباس جو وہ یہاں پہن کر آئی تھی، پھر صاف اس کے صاف سے مراد دھلوانا تھا، کروا کر غسل خانے میں رکھوا دی ہے۔ کہلیل کے یہ بتانے کا مقصد یہ تھا کہ اگر وہ اپنا لباس پہننا چاہتی ہے تو وہ بھی موجود ہے۔ ٹھیک ہے، کیا تم میرے لیے بینڈیج لا سکتی ہو؟ سنجے بل کے دماغ میں ایک ترکیب آئی۔ بینڈیج کیا ہوتا ہے؟ وہی تاثرات جو لفظ موبائل اور گھڑی سن کر اس کے چہرے پر آئے تھے وہ اب بھی دوڑ آئے۔ اوف، میرا مطلب ہے کہ زخم پر کرنے والی پٹی، وہ جو چھوٹے سے زخموں پر چپکانے کے لیے ہوتی ہے۔ اچھا شہزادی، میں سمجھ گئی، زخم بند کرنے کی بات کر رہی ہیں آپ۔ میں ابھی لے کر آتی ہوں، لیکن آپ کو وہ کیوں چاہیے؟ کہیں زخم ہوا ہے؟ کوئی چوٹ لگی ہے کیا؟ مگر کیسے؟ دکھائیں مجھے۔ جاتے جاتے وہ مڑی اور فکر مندی سے پوچھنے لگی۔ ایک تو وہ خواہ زنجبیل کو شہزادی کہہ رہی تھی، اسے اترانے پر مجبور کر رہی تھی، دوسرا اس کی فکر۔ زنجبیل نہ چاہتے ہوئے بھی مسکرا اٹھی۔ بس لگ گئی ہے نا، تم جاؤ لے کر آؤ۔ وہ ٹال گئی۔ کہلیل جی اچھا کہتے کمرے سے نکل ہی تھی کہ زنجبیل بھی دبے دبے قدم اٹھاتے دروازے کی چوکھٹ پر آئی اور باہر جھانکنے لگی۔ مدھم سی روشنیوں میں راہداری کے دائیں جانب آخری سرے پر پہنچی کہلیل دکھائی دی، مگر جیسی وہ نظروں سے اوجھل ہوئی زنجبیل اس کے مخالف سمت یعنی جنوبی بائیں جانب ہو لی۔ جس طرف کہلیل گئی تھی وہ راہداری کا سرا تو کوشک کے کھلے ہال پہ ختم ہوتا تھا، مگر دوسری طرف کا سرا نہ جانے کس طرف جاتا تھا، جاتا بھی تھا یا آگے جا کے بند ہو جاتا تھا، یہی جاننے کے لیے وہ آگے بڑھتی گئی۔ یہ ناول آپ کتاب نگری یوٹیوب چینل پر پڑھ اور سن رہے ہیں۔ روشنیاں مدھم تھی کیونکہ رات کے وقت بھی یہاں روشنیوں کا سیلاب نہیں پھیلایا جاتا تھا، اگر کہیں تھا تو صرف کوشک کے ہال میں، راہداریوں میں نیم اندھیرا ہی ہوتا تھا۔ خیر اتنی روشنی تو تھی ہی کہ وہ بآسانی چل اور دیکھ سکتی تھی۔ جب وہ راہداری کے آخری سرے پر پہنچی تو وہ سرا دائیں جانب کو مڑ جاتا تھا، وہ بھی اسی طرف ہو گئی اور ایک بار پھر راستے کا تعین کرنے لگی۔ جس راہداری میں اس کا کمرہ تھا وہاں اور بھی کئی کمرے تھے، اور اس وقت وہ جس راہداری میں کھڑی تھی وہ صرف خالی دیواروں سے ڈھکی تھی۔ اس نے اپنے ذہن پہ زور دیا کہ جس راہداری میں افغان کا کمرہ تھا وہاں اور بھی کوئی کمرے تھے کہ نہیں، اور وہاں دیواروں پر کس قسم کی تصویریں آویزاں تھیں، کوئی نشانی ہو اس راہداری کی جو اس کے دماغ کو روشن کر جائے، مگر نہیں۔ اس وقت تو اسے بس افغان سے ملنے کی جلدی، تو اس نے آس پاس دھیان کیا خاک دینا تھا، چہرے کے سامنے بار بار افغان ہی دکھائی دے رہا تھا۔ تب کچھ یاد نہ آیا تو وہ آگے بڑھی، مگر یہ کیا، یہ راہداری تو آگے سے بند تھی، مگر ایسا کیوں؟ وہ مایوس ہو کے واپس پلٹنے لگی۔ جب دائیں بائیں ایک آخری نظر ڈالنا چاہی تو بائیں سمت کی دیوار میں دیوار سے ہٹ کر کچھ محسوس ہوا تھا۔ پوری آنکھیں کھول کے قریب جا کر اس نے دیکھنا چاہا تو وہ ایک دروازہ تھا جس کے رنگ اور دیوار کے رنگ میں کچھ خاص فرق نہ تھا۔ چھو کر اپنی آنکھوں کو تسلی کرنی چاہی تو وہ واقعی دروازہ ہی تھا، مگر یہ کیسا دروازہ تھا، اور محل کے باقی دروازوں کی نسبت کافی مختلف تھا۔ ڈارک گرے کلر کا بھاری دروازہ، اب یہ پتہ چلانے کے لیے اسے تو کھولنا ہی پڑنا تھا، مگر کیا یہ کھلے گا یا مقفل ہے؟ اس نے تجسس کے ہاتھوں مجبور ہو کر آخر اس کے پار کیا ہے یہ بھی کیا پتا اس کے پار اسے افغان کے کمرے کی راہداری دکھ جائے۔ اس نے دروازہ زور دے کر دھکیل ڈالا۔ دروازہ چڑچڑاہٹ کی آواز سے کھل گیا۔ دروازے کے پار کافی اندھیرا تھا، بلکہ صرف اور صرف اندھیرا تھا۔ تھوڑا سا خوف اس کے دل میں پیدا ہوا۔ اندھیرا اس کی سانسوں کی رفتار کو سست کر دینے کا سبب جو بنتا تھا، مگر اس خوف کے باوجود بھی وہ واپس نہ پلٹی، بلکہ تجسس کے ہاتھوں مجبور ہو کر ویسے ہی دبے پاؤں آگے بڑھی۔ دونوں ہاتھ اٹھا کر خود کو کسی چیز سے ٹکرا نہ جانے کی احتیاط کرنے لگی۔ اسے اپنے ارد گرد ایک میٹھی سی خوشبو محسوس ہونے لگی۔ اس سے پہلے کہ وہ اس خوشبو کو پہچان پاتی کسی نے ایک دم سے اسے پکارا تھا۔ تم یہاں کیا کر رہی ہو؟ پکارنے کے ساتھ ساتھ ایک دم سے اس کا ہاتھ بھی کسی نے اپنی طرف کھینچا اور چلا کر بولا تو وہ جہاں ٹھہری وہیں کی وہیں جم کر رہ گئی۔ اس اندھیری جگہ میں اس کے دل کی بری طرح دھک دھک کرنے کی آواز گونجنے لگی۔ خوف سے اس کے جسم کے مساموں سے پسینہ پانی کی مانند بہنے لگا۔ کمرے کا اندھیرا اسے ایک دم سے پرہول لگنے لگا۔ یہ کون سی بلا تھی جس نے ایک دم سے نازل ہو کے اس کی جان ہی نکال دی تھی؟ تم یہاں کیا کر رہی ہو ساشا؟ ایک بار پھر وہی سوال، مگر اس بار اس کا نام بھی پکارا گیا تھا۔ اوہ، اس کے دماغ نے اسے پہچان کا سگنل دیا۔ یہ کامن تھا، وہی جس کی خوشبو اس کے آس پاس پھیل چکی تھی، مگر وہ اس کی خوشبو کو اس جگہ میں رچی بسی خوشبو گردان رہی تھی، تبھی وہ فوراً سے نہ پہچان سکی۔ کامن نے اب کی ذرا نرمی سے پوچھا تو اس کا یوں پوچھنا میٹھی رس کھولتی آواز اس کے غائبانہ وجود کی پہچان دے گیا۔ میں یہاں، وہ کوئی معقول بہانہ نہیں بنا پا رہی تھی۔ کیا مجھے ملکہ کو بتا دینا چاہیے کہ تم ان کے کوشک میں کوئی نہ کوئی راز جاننے کی خاطر بھٹکتی بھی رہی ہو؟
دھمکی آمیز انداز۔ نہیں ایسا ہرگز نہیں ہے، وہ فوراً صفائی میں بولی۔ تو پھر کیسا ہے بتاؤ؟ کامل نے اس کا ہاتھ چھوڑتے ہوئے پوچھا۔ میں تو بس یوں ہی۔ اس بار پھر وہ سچ نہ بتا پائی کہ وہ افغان کا کمرہ ڈھونڈنے نکلی تھی۔ کسی کے کمرے میں بلا اجازت داخل نہیں ہوتے، یہ تو تمہیں معلوم ہی ہوگا۔ پھر سے آواز گونجی۔ اس نے ایک حرفی ہوں کہا، مگر پھر ٹھٹکی کہ کمرہ؟ کیسا کمرہ؟ لیکن اس کی یہ الجھن بھی جلد ہی دور ہو گئی جب یہ اندھیرا ایک پل کے اندر ہی چھٹ سا گیا۔ ہر طرف روشنی پھیل گئی جو چند لمحوں کے لیے تو اس کی آنکھوں کو چندھی آ گئی، مگر جیسے ہی دیکھنے کے قابل ہوئی روشنی کا اثر زائل ہوا تو اس نے آنکھیں کھول کر دیکھا تو پتہ چلا وہ ایک وسیع و پرتعیش کمرے میں کھڑی تھی۔ ایک ایسا کمرہ جو بے حد شاندار تھا۔ اس کا اپنا کمرہ تو اس کے سامنے کچھ بھی نہیں تھا۔ اوہ، تو یہ کمرے کا دروازہ ہے، اس نے سوچا۔ کمرے کی چھت کے وسط میں ایک بڑا سا فانوس لٹک رہا تھا جس کی چمک نے جلد ہی اسے نظریں ہٹا لینے پر مجبور کیا تھا۔ ایک ڈبل بیڈ تھا، سفید اور نیوی بلو رنگ کے کنٹراسٹ کی سادہ سی بیڈ شیٹ اس پر کتنی کمال لگ رہی تھی۔ بیڈ کی پچھلی دیوار پوری شیشے کی تھی، یا دیوار تھی ہی نہیں، صرف شیشہ ہی تھا۔ جو بھی تھا بہت اچھا تھا۔ بڑے بڑے گلدان، بیڈ سے قدرے دور فلور کشن۔ حیرت کی بات یہ تھی کہ کمرے کی ایک دیوار پوری بک شیلف سے بھری تھی۔ یہاں کتابیں بھی پڑھی جاتی ہیں، مگر کون سی؟ وہ دلچسپی لیتی دیکھنے کو آگے بڑھی جب کسی سے ٹکرا گئی۔ بھلا کون ہو سکتا ہے؟ ظاہر ہے کامل نہیں۔ کہاں جا رہی ہے؟ وہ اس کے اچانک ٹکرانے پر بول اٹھا۔ میں یہ کتابیں دیکھنا چاہ رہی تھی، یہ کہتی وہ ایک بار پھر سے سائڈ سے ہوتی آگے بڑھی جب اس نے اونچی آواز میں اسے رک جانے کا کہا۔ رک جاؤ۔ اور وہ رک گئی۔ کسی کے کمرے میں بغیر اس کی اجازت کے نہ داخل ہوتے ہیں، نہ کسی چیز کی ٹوہ لینے کے سے انداز میں دیکھتے ہیں، نہ چھوتے ہیں۔ آئی سمجھ؟ یہ تو اسے سمجھ آ گیا تھا کہ یہ کامن کا کمرہ ہے، مگر اسے کمرے کی کیا ضرورت؟ اسے تم جیسے جن کو کمرے کی کیا ضرورت؟ اس نے روکے جانے کا بدلہ لینے کی خاطر جان بوجھ کر اسے جن کہتے ہوئے پوچھ بھی لیا۔ کیا تم نے؟ جن؟ کامن کے لہجے سے زنجبیل کو محسوس ہوا جیسے اسے غصہ آیا ہو، مگر وہاں پرواہ کس کو تھی؟ تم نکلو میرے کمرے سے، کامن نے حکمانہ لہجے میں اسے چلے جانے کا کہا۔ اچھا جی، آرڈر؟ زنجبیل نے دل ہی دل میں اچھا کو لمبا کیا۔ اس کو دیکھتے بغیر ہی زنجبیل کو پکا یقین تھا کہ اس نے انگلی اٹھا کے دفع ہونے کا کہا ہے۔ چاہ رہی ہو یا ہاتھ پکڑ کے نکالوں؟ پتہ نہیں ایک جن کہنے پر اسے اس قدر غصہ کیوں آ گیا تھا۔ جا رہی ہوں، زیادہ چلانے کی ضرورت نہیں ہے، وہ پھر کاٹدار لہجے میں جلدی سے بولی۔ پتہ نہیں کیا سمجھتا خود کو، جن کہیں کا۔ وہ جان بوجھ کے اونچا بڑبڑائی تھی، اور اس ڈر سے کہ کہیں وہ پھر سے کوئی دھمکی نہ دے ڈالے فٹاک سے کمرے سے نکل گئی، اور اس کے کمرے سے زندہ سلامت نکل آنے پر شکر بھی کیا۔ اپنے پیچھے اسے کھٹاک سے دروازہ بند ہونے کی آواز آئی۔ ایک تو یہ دکھائی بھی نہیں دیتا زنجبیل، نہ لیا کر اس سے پنگے، کہیں مر آنا جائے تو اس کے ہاتھوں۔ زنجبیل نے خود کو ہی ڈپٹا۔ ویسے میں کون سا جان بوجھ کے اس کے کمرے میں داخل ہوئی؟ مجھے تو سرے سے معلوم بھی نہیں تھا کہ اس دروازے کے پیچھے کیا ہے اور کیا نہیں۔ وہ خود کو صحیح کہتی، تیز قدم اٹھاتی اسی راستے سے واپس چلی آئی۔ جب کمرے میں آئی تو وہاں کوئی نہ تھا، یعنی کہلیل ابھی تک نہیں آئی تھی۔ وہ سکون کا سانس بھرتی بیڈ پہ بیٹھ کے، مگر یہ سکون صرف چند لمحے کا تھا جب کہلیل بولتی ہوئی اندر داخل ہوئی تھی۔ شہزادی، آپ کہاں چلی گئی تھی؟ میں آپ کو ڈھونڈ رہی تھی۔ اوہ، تو یہ آ گئی تھی۔ میں غسل خانے میں تھی۔ اس نے غسل خانے کا بہانہ بنا ڈالا، مگر غسل خانے میں تو اندھیرا تھا، میں نے دیکھا تھا۔ وہ الجھن بھری شکنوں سے گویا ہوئی تھی۔ ایک تو یہاں ہر کسی کے سامنے جواب دہ ہونا پڑتا ہے، وہ بڑبڑائی اور پھر تنگ آ کر بولی۔ کہہ دیا نا وہیں تھی، تو مطلب وہیں تھی، اندھیرے میں ہی تھی، دکھائی نہیں دیا ہوگا تمہیں۔ اچھا، معذرت اگر آپ کو برا لگا، یہ رہی آپ کی دوائی، کہیں تو لگا دوں آپ کو؟ کہلیل مزید بحث کیے بغیر اصل بات کی طرف آئی تھی۔ نہیں رہنے دو، میں خود لگا لوں گی، تم جاؤ۔ وہ بینڈیج پکڑتی بیڈ پر ڈھہ سی گئی۔ چلی جاؤں؟ لیکن کہاں؟ کہلیل حیران ہوئی کہ بھلا اسے کہاں جانا ہے، اسے تو یہیں رہنا ہے اس کمرے کے اندر۔ میرا مطلب ہے کہ یا تو باہر جا کر کھڑی ہو جاؤ یا اس صوفے پر بیٹھ جاؤ، لیکن چپ کر کے، سر دکھ رہا ہے میرا۔ زنجبیل کو لگا جیسے اس کی طبیعت پھر سے خراب ہونے لگی ہے۔ شہزادی، آپ کے سر میں درد ہو رہا ہے، میں دبا دوں؟ کہلیل فکر مندی سے گویا ہوئی۔ ایک تو اس کہلیل کے سامنے کوئی بات کرنا بھی سر درد کو مزید بڑھاوا دینا تھا۔ میں ایسے کر دوں، میں ویسے کر دوں، آپ کے لیے یہ لے آؤں، آپ پریشان ہیں، کیا بات ہے، کچھ چاہیے؟ کچھ ہو نہ چاہے، کچھ بول نہ دے، بس بندہ اس کے تو سوالات پہ سوالات شروع ہو جاتے ہیں۔ اس وقت زنجبیل کو اپنا آپ مونا خالہ سے مختلف نہ لگا، جن کا کہنا تھا کہ شفیق ایک معذور انسان اس کے سر پر مسلط ہو کر رہے گا، مگر یہاں کہلیل کو اس پر مسلط کر دیا گیا تھا۔ اس میں کوئی شک نہیں تھا کہ وہ اس کی فکر کرتی تھی، پرواہ کرتی تھی، مگر ہر وقت کی پرواہ سے بھی انسان تانگ آ جاتا ہے، اور وہ بھی آ گئی تھی اس وقت۔ کچھ اس نے اپنے لیے بے حد پرواہ اپنی اماں ابا سائیں اور افغان کو ہی دیکھی تھی، اس لیے رائم اور کہلیل کا یوں پریشان ہو جانا اتنا دل کو نہیں بھاتا تھا، الجھن سی ہو جاتی تھی۔ نہیں، اب اتنا بھی درد نہیں ہے کہ تم تھکتی نہیں ہو، رات بھر بھی نہیں سوئیں، تم ایسا کرو سو جاؤ۔ زنجبیل کو آخر اس کا بھی خیال آ ہی گیا، واقعی وہ رات بھر کی جاگی ہوئی تھی اور اب اگلی رات چڑھنے کو آئی تھی۔ نہیں شہزادی، میں ایسے ہی ٹھیک ہوں، آپ کو کسی بھی وقت کسی بھی چیز کی ضرورت ہو سکتی ہے، اور اس کام کی تکمیل کے لیے ملکہ نے مجھے مامور کیا، اگر میں ہی سو جاؤں گی تو حکم کے خلاف ورزی ہو جائے گی۔ وہ سر چکائے بولی۔ ہائے، ایک تو یہ بیچارے غلاموں کا نیز
मलिका ने तुम्हें मेरा हुक्म मानने को कहा है ना? जी शहजादी, वो फर्माबरदारी से जी कर रही थी। तो फिर मेरा मानो मेरा हुक्म और सो जाओ। मुझे किसी चीज़ की ज़रूरत हुई तो मैं तुम्हें जगा दूंगी। उसको देखते हुए मुस्तहकम अंदाज में जंजबील ने कहा। उसने उंगलियां मसलते हुए अब की ज़रा ढीले अंदाज में ना कहना चाहिए। लेकिन क्या? जब मैं कह रही हूँ तो सो जाओ। देखो तुम्हारी आंखों में भी कितनी नींद है, और वैसे भी अभी कुछ देर में मैं भी सो जाऊंगी, तो तुम्हारे जागने का कोई जवाज़ नहीं बनता रहता। इस पर जंजबील मोहब्बत और मतफक्कर लहजे में बोली तो कहलील हार मानती हुई सोफे पर लेट गई थी। जंजबील को भी इन कपड़ों में उलझन होने लगी तो वो उन्हें बदलने की खातिर गुसल खाने में चली गई थी। ये नावल आप किताब नगरी यूट्यूब चैनल पर पढ़ और सुन रही हैं। कहलील तो सो गई थी, मगर जंजबील को किसी सूरत नींद नहीं आ रही थी। उसने अपना मोबाइल ऑन करके वक्त देखना चाहा तो 7 बज रहे थे। बोरियत इंतहा की हो रही थी। सिग्नल अभी भी वैसे ही गायब थे। राइम उसको फ़ोन करता होगा और जब कॉल नहीं मिलती होगी तो क्या सोचता होगा, कितना फिक्रमंद हो गया होगा। लेकिन अगर वो इस्लामाबाद चला गया तो? इस्लामाबाद से कराची कोई कम सफ़र तो था नहीं जो राइम अगले ही दिन उसकी फ़िक्र में चला आता। लेकिन वो बिनते समिया से कहकर आई थी कि अगर 1-2 दिन तक मेरा फ़ोन ना आया तो तुम राइम को मेरी तरफ से मैसेज करके कह देना कि मेरा मोबाइल ख़राब हो गया वगैरह वगैरह। वो उससे राइम का नंबर भी देकर आई थी, मगर उसे क्या पता था कि यहाँ आकर उसका मोबाइल वाकई इतना बेकार हो जाएगा कि उसे बिनते समिया को बताया गया बहाना सही लगने लगेगा। अगर यहाँ सिग्नल्स आ रहे होते तो वो कम से कम राइम को ज़रूर मुतमईन करके रखती। अभी फ़िलहाल ये मोबाइल उसे कोई फ़ायदा नहीं पहुँचा सकता था, सिवाय उसके कि वो मोबाइल गैलरी खोलकर अपने कुछ चेहरे भी देख ले। सबसे पहले तो उसने अपने साथ ली गई नजीब जरीना की तस्वीरें निकाली और देखने लगी। जब भी वो उन्हें देखती थी रो पड़ती थी। अभी भी उसकी आंखों में तरावत उतर आई थी। जब मोबाइल पर हल्की सी बीप हुई, वो फ़ौरन चौकन्ना हुई कि कहीं कोई कॉल की नोटिफिकेशन तो नहीं, मगर मैसेज तो नहीं आया, यानी सिग्नल्स आ गए। मगर ये सब पूरी तरह से वो सोच भी नहीं पाई थी कि स्क्रीन पर लो बैटरी का नोटिफिकेशन मुँह चिढ़ाने लगा। उसने एक सर्द आ भरी, यानी अब ये आखिरी सहारा भी उसके साथ छोड़ने वाला था। उसने ओके के ऑप्शन पर क्लिक किया और दोबारा से तस्वीरें देखने लगी। उन्हीं तस्वीरों के दौरान एक तस्वीर अफगन की भी निकल आई, जिसमें वो बैकयार्ड में रखे गोल चूल्हे में नीम तराज से आंखें बंद लिए बुक सीने पर रखे सो रहा था। ये जंजबील की पसंदीदा जगह थी। ये झूला भी उसी का था और ये बुक भी उसी की थी। ये उन दोनों की आदत थी। जब अफगन के पेपर हो रहे थे और वो रात में पढ़ता और दिन में सोता था, यहाँ भी वो जंजबील की बुक पढ़ने की गर्ज से बैठा था, मगर रात भर जागने की बाइस बुक पढ़ते पढ़ते उसकी आंख लग गई थी और वह खामोशी से उसकी तस्वीर लिए दिल में पढ़ाकू बच्चा कहती पलट गई थी। कितना प्यारा लग रहा है ना ये वो यूँ सोता हुआ। ब्लैक जीन्स पे वाइट शर्ट पहने, माथे पे बिखरे सिल्की ब्राउन बाल, धूप की तपिश से सुर्ख होते रुखसारों के साथ उसकी गंदुमी रंगत धूप के बायस सुनहरी मायल लग रही थी। वही अट्रैक्शन पैदा करती रंगत। उसने उंगलियों से मोबाइल की स्क्रीन को छूकर अफगन के वजूद को महसूस करना चाहा तो उसी वक्त मोबाइल की स्क्रीन से उसकी तस्वीर ही गायब हो गई। एक आंसू टूटकर स्क्रीन पर गिरा था क्योंकि मोबाइल अपनी आखिरी सांसें लेकर बंद हो चुका था। अफगन को छूने की खातिर मोबाइल की तरफ बढ़ाया गया हाथ वहीं थमा रह गया। उसने गुस्से और बेबसी से मोबाइल पड़े फेंका और बेड से उठकर खड़ी हुई और यूं ही दराजों की तलाशी लेने लगी जब उसे एक कागज़ और स्याही भरा पेन दिखाई दिया। दिल में ख्याल कूदा कि कुछ लिखकर अफगन को भेजे, मगर जिसके हाथ भेजना था वो तो सोई पड़ी थी। क्या मैं इसको जगा दूँ या रहने दूँ? उसने एक नज़र सोई हुई कहलील को देखा, मगर फिर दिल ने नफ़ी में जवाब दिया, ये तो गलत बात है, खुद ही सोने का कहना और अपने मतलब के लिए भी खुद ही उस बेचारी की नींद ख़राब करना। उसने लिखने के ख्याल को तर्क करते करते तराज बंद किया और एक ख्याल फिर से उभरा, मगर इस बार दिमाग में, मैं आखिर अफगन के बारे में इतना क्यों सोच रही हूँ? वह जिंदा है, ठीक है, ये काफ़ी है, मगर मैं हर लम्हा उसी को अपने दिलो दिमाग में क्यों सवार किए हुए हूँ? क्यों यहाँ इतनी दूर आकर राइम के बारे में सोचने की बजाय मैं अफगन के बारे में सोच रही हूँ, जो कि यहीं का है, कहीं दूर का नहीं? फिर क्यों उसकी फ़िक्र है कि उसी का ख्याल? मैं आज भी बस उससे मोहब्बत, इससे आगे वह सोच ही ना पाई, क्योंकि सोचती तो राइम से शर्मिंदा होने लगती, क्योंकि उसके दिल की कैफियत और एहसास से वाकिफ़ ही नहीं था। इसने अपनी सारी सोचों को झटका और एक मायूस नज़र अपने बंद पड़े मोबाइल पर डाली, जो उस वक्त उसे बताने के काबिल भी नहीं रहा था। उसने सोचा क्यों ना कहिला के पास चली जाए, कुछ वक्त के लिए वो कौन सा बुरा मनाएगी। बाहर बारिश अभी भी वैसी ज़ोरों शोर से बरस रही थी। कमरे से निकली और हॉल में चली आई थी, जहाँ मलिका साहिबा की कुर्सी खाली थी। ये क्या, इतनी जल्दी सो गई? खाली कुर्सी देखकर उसको मायूसी हुई। आपको कुछ चाहिए? तभी वहाँ मौजूद एक कनीज ने उससे पूछा, मलिका कहाँ है? मिलना था उनसे। क्या वह सो गई? नहीं, मलिका रात की कमाच खाए बगैर कैसे सो सकती हैं? आए, मैं आपको उनके कमरे तक ले चलती हूँ, उसने मदबाना अंदाज में जवाब दिया था। तो जंजबील उसके बराबर चल पड़ी कि कनीज उससे भला आगे कहाँ चलेगी। दरवाज़ा खटखटाकर पहले तो कनीज ने जंजबील के आने का इत्तला दी और फिर उसके अंदर आने की इजाज़त तलब की। हाँ, ले आने दो उसे। कहिला ने खुशी दिली से उसे इजाज़त दी तो कनीज ने जंजबील के लिए गुजरने का रास्ता छोड़ा तो वो अंदर चली गई। कहिला के कमरे में नीम अंधेरा था। जंजबील के आने पर उसने कमरे का फानूस रोशन करवाया। यहाँ तो हर कमरे में फानूस था। कमरा रोशन होते पर जंजबील उसका जायज़ा लेने लगी।
कहिला के कमरे की चारों दीवारों पर शीशा लगा हुआ था। शायद उसे शीशे की कुछ ज़्यादा ही पसंद थी। जैसे महल का हॉल पूरे शीशों से भरा हुआ था, वैसे भी हर कमरा था, क्योंकि उन्हीं दो जगहों पर तो उसके दिन रात गुजरते थे। उन्हीं शीशों की दीवारों में से एक दीवार पर वैसा ही ग्लास डोर फिक्स था जैसा उसके और अफगन के कमरे में था, और कहिला उसके पास विराजमान थी। कहिला के बेड पर एक सफ़ेद बालों वाली बहुत ही खूबसूरत बिल्ली भी थी, जिसे देखकर वो बाकी कमरे का जायज़ा लेना भूल गई थी। जी तो फ्रेंड्स, कैसी लगी आपको आज के एपिसोड? कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा। फिर हाजिर होंगे नेक्स्ट एपिसोड के साथ। तब तक के लिए इजाज़त दीजिए। शुक्रिया। अल्लाह हाफिज़।